पारा नंबर 5 सूरत निसा आयत नंबर 167। वयस्तफ्तूनका फिन्निसाई, और फतवा पूछते हैं आपसे औरतों के बारे में। कुल आप फरमाइए, अल्लाह युफ्तीकुम फीहिन्ना, फतवा देता है तुम्हें इनके बारे में, यानी अहकाम बताता है तुम्हें इनके बारे में। अरब और औरतों और यतीम बच्चों के साथ जो सलूक करते थे कि ना मिरास में हिस्सा देते थे, ना शादी के मामले में इख्तियार देते थे, ना उनके हुकूक पूरे करते थे, तो उन्हीं के मुतालिक तरह तरह के सवाल करते, तो उन्हें ताकीद की जा रही है। वमा युतला अलैकुम फिल किताबी, और जो आयतें पढ़ी जाती हैं तुम पर इस किताब में, फी यतामन निसाइल्लाती ला तुअतूनहुन्ना मा कुतिबा लहुन्ना, उन यतीम बच्चियों के मुतालिक जिन्हें तुम नहीं देते उनका जो हक मुकर्रर किया गया उनके लिए, वतरगबून अन तनकिहुहुन्ना, कि खुद निकाह करो उनके साथ, वल मुस्तदअफीन मिनल विल्दानी, और कमज़ोर बच्चों के मुतालिक, वअन तक़ूमू, और वो ये कि कायम रहो, लिल यतामा, यतीमों के मामले में, बिल क़िस्ति, इंसाफ के साथ। यानी इसमें बहुत सी सूरतें दाखिल हैं कि यतीमों की विरासत का हिस्सा, उनके माल को बहाने से उनका हक न खाना, जुल्म न करना, और उनको अच्छी तालीम और तरबियत का एहतमाम करना। यानी किसी तरह यतीम बच्चों और बच्चियों के साथ नाइंसाफी मत करो। वमा तफ़अलू मिन खैरिन, और जो करोगे भलाई के कामों में से, फ़इन्नल्लाह काना बिही अलीमा, तो यकीनन अल्लाह उसको खूब जानने वाला है। यानी जो तुम यतीम बच्चों और बच्चियों के साथ उसने सलूक करोगे, हुकूक की हिफाजत करोगे, उनकी तालीम और तरबियत का एहतमाम करोगे, तो वो तो तुम्हें इन एहसानात का बदला नहीं दे सकते, लेकिन अल्लाह ज़रूर तुम्हें इनका अजर अता करेगा। व इन इम्रअतुन खाफत मिन बअलिहा, और अगर कोई औरत खौफ करे अपने शोहर से, नुशूज़न किसी ज्यादती का, औ इरादन या रूगर्दानी का, फला जुनाह अलैहिमा, तो कोई हर्ज नहीं उन दोनों पर, अन युस्लिहा बैनहुमा सुलहा, कि आपस में सुलह कर लें। वसुल्हु खैर, और सुलह ही बेहतर है। बाज़ औक़ात बीवी में कुछ ऐसा प्रॉब्लम होता है कि उसकी शक्ल सूरत गैर पसंदीदा, या उसका मिजाज तेज होता है, या किबर सनी की वजह से वो शोहर को पसंद नहीं रहती, मर्द चाहता है उसे तलाक दे दे या दूसरी औरत से शादी करे, और वो उसे तलाक देने का इरादा कर रहा है, तो ऐसे मौके के लिए औरत को बताया जा रहा है कि अपने शोहर के साथ रहने को, उसकी जुदाई पर अगर वो तरजीह देती है और अपना कोई हक माफ़ कर देती है, अपना नाल नफ़का हल्का कर देती है, और अपने शोहर के साथ सुलह की राह निकाल देती है, तो ये सुलह ही बेहतर है। वअख़दिरतिल अनफुसुश्शुह, और जो रखा गया है नफ्सों में बुखल, यानी दिल लालच के फंदे में है। व इन तुहसिनू व तत्तकू, और अगर तुम नेकी करो और परहेजगारी करो, फ़इन्नल्लाह काना बिमा तामलून खबीरा, तो अल्लाह को तुम्हारे कामों की खबर है। यानी जुदाई और तलाक से बेहतर तो सुलह है। लेकिन फिर ये भी कुरान ने बता दिया कि फितरत इंसानी में लालच दाखिल है। हर शख्स अपने हुकूक को मुकद्दम रखता है और खुद पर मुशक्कत गवारा करना नहीं चाहता। इसलिए व इन तुहसिनु व तत्तकू, अगर तुम एहसान करो और मुत्तकी बनो, फ़इन्नल्लाह काना बिमा तामलून खबीरा, तो जो कुछ तुम करते हो अल्लाह इससे बाखबर है। तो इंसान जो है अपने फ़ायदे को छोड़ने में बहुत बखील है, और उसको बखुशी गवारा करने के लिए बहुत कम आमादा होता है। लेकिन यहाँ औरतों को बताया जा रहा है कि अगर वो सुलह की तरफ आए और अपने किसी हक से यानी रूगर्दानी करें, तो ये उनके लिए बेहतर है, अपना कोई हक छोड़ दें। वलन तस्ततिउ अन तादिलु बैनन निसाई, और हरगिज़ तुम ताकत नहीं रखते कि पूरा इंसाफ करो अपनी बीवियों के दरमियान। वला हरस्तुम, अगरचे तुम इसके बड़े ख्वाहिशमंद भी हो। फला तमीलु कुल्लल मैली, तो ना झुक जाओ एक बीवी की तरफ बिल्कुल। फतज़रूहा कल मुअल्लक़ा, और छोड़ दो दूसरी को जैसे वो दरमियान में लटक रही हो। व इन तुस्लिहू व तत्तकू, और अगर तुम दुरुस्त करो अपना रवैया और परहेजगार बन जाओ, फ़इन्नल्लाह काना गफूरर रहीमा,
تو بے شک اللہ غفور الرحیم ہے۔ یعنی جب بیویاں ایک سے زائد ہوں تو وہ ہر طرح برابر نہیں ہوتی، جن کی وجہ سے دلی محبت آپس میں ان کے لیے ایک جیسا نہیں ہوتا۔ اس فطری چیز کا اعتراف کرتے ہوئے جو انسان کے بس سے باہر ہے، اسے حکم دیا کہ وہ ایسا نہ ہو کہ ایک ہی بیوی کی طرف کھو کر رہ جائے اور دوسری کی حقوق نظر انداز کر دے، بلکہ باری کے دن اور نفقہ وغیرہ میں سب میں برابری رکھے، کیونکہ اگر دل کا میلان تمہارے اختیار میں نہیں تو یہ امور تو تمہارے اختیار میں ہیں۔ وَإِن تُصْلِحُوا وَتَتَّقُوا، اور اگر تم درست کرو اپنا رویہ اور پرہیزگار بن جاؤ، فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ غَفُورًا رَحِيمًا، تو بے شک اللہ غفور الرحیم ہے۔ وَإِن يَتَفَرَّقَا يُغْنِ اللَّهُ كُلًّا مِّن سَعَتِهِ، اور اگر دونوں جدا ہو جائے تو غنی کر دے گا اللہ دونوں کو اپنی وسیع بخشش سے۔ اگر صلح کی ہر تدبیر شوہر اور بیوی میں ناکام ہو گئی اور پھر طلاق ناگزیر ہو گئی، تو اب یہ بھی قرآن بتا رہا ہے اس میں غمگین ہونے کی کوئی بات نہیں، اللہ کے ہاں سے ایسا ہی مقدر تھا۔ اللہ بہت کریم ہے، وہ ایسی صورت پیدا کر دے گا جس میں دونوں کی طمانینت اور خوشحالی کا سامان ہوگا۔ شوہر کو ایسی بیوی دے دے گا جو اس کے لیے بہتر ہوگی، اور اس عورت کو بھی ایسا شوہر دے دے گا جو اس سے محبت کرے گا اور اس کے آرام کا خیال رکھے گا۔ وَكَانَ اللَّهُ وَاسِعًا حَكِيمًا، اور اللہ بخشش والا حکمت والا ہے۔ وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ، اور اللہ ہی کا ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے۔ وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ، اور بے شک ہم نے حکم دیا ان لوگوں کو جنہیں دی گئی کتاب، من قبلکم تم سے پہلے، وَإِيَّاكُمْ، اور خاص تمہیں بھی، أَنِ اتَّقُوا اللَّهَ، کہ اللہ سے ڈرو۔ وَإِن تَكْفُرُوا، اگر کفر کرو، فَإِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ، تو بے شک اللہ ہی کی ملک ہے جو کچھ زمین اور آسمان میں ہے۔ معلوم ہوا کہ تقوی و طہارت کا حکم دائمی ہے۔ وَكَانَ اللَّهُ غَنِيًّا حَمِيدًا، اور اللہ بے نیاز ہے، سب خوبیوں کا سراپا۔ وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ، اور اللہ ہی کا ہے جو کچھ آسمان میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے۔ وَكَفَى بِاللَّهِ وَكِيلًا، اور اللہ کافی ہے کارساز۔ إِن يَشَأْ يُذْهِبْكُمْ أَيُّهَا النَّاسُ، اے لوگوں وہ چاہے تو تمہیں لے جائے، وَيَأْتِ بِآخَرِينَ، اور دوسرا گروہ لے آئے۔ وَكَانَ اللَّهُ عَلَى ذَلِكَ قَدِيرًا، اور اللہ کو اس کی قدرت ہے، اس طرح کہ تمہیں موت دے دے یا ہلاک کر دے اور دوسری قوم کو یہاں آباد کر دے۔ جیسے فرعون کے ملک کا بنی اسرائیل کو مالک بنا دیا، اسی طرح تمہاری حکومت ختم فرما کر تمہارا ملک دوسروں کو دے دے اور تمہیں ان کی رعایا بنا دے۔ من کان یرید، جو چاہے، ثواب الدنیا فعند اللہ ثواب الدنیا، جو ارادہ کرے دنیا کے ثواب کا تو اللہ کے پاس ثواب الدنیا والآخرہ، دنیا اور آخرت دونوں کا انعام ہے۔ یعنی جب رب کے پاس دنیا اور آخرت سب کچھ ہے تو اس سے دنیا اور آخرت کی بھلائی مانگو۔ مانگنے والے میں ہمت چاہیے، یہ نہیں کہ دنیا ہی کو اپنا اصل مقصود بنائے، صرف دنیا ہی مانگے اور آخرت کو فراموش کر دے۔ وَكَانَ اللَّهُ سَمِيعًا بَصِيرًا، اور اللہ سنتا دیکھتا ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، کونوا، ہو جاؤ، قوامین، خوب قائم، بالقسط، انصاف پر، شہداء للہ، گواہی دیتے ہوئے اللہ پر، اللہ کے لیے، ولو علی انفسکم، چاہے اس میں تمہارا اپنا ہی نقصان ہو، او الوالدین والاقربین، یا ماں باپ یا رشتہ داروں کا، ان یکن غنیا او فقیرا، چاہے وہ غنی ہو یا فقیر، فاللہ اولی بہما، تو اللہ کو اس کا سب سے زیادہ اختیار ہے۔ فلا تتبعوا الہوی، تو نہ خواہشوں کے پیچھے چلو، ان تعدلوا، کہ حق سے الگ ہو جاؤ۔ اس میں حاکم ہو، گواہ ہو، عالم ہو، درویش ہو، بادشاہ ہو، سب کو خطاب ہے کہ ہر کوئی اپنی حیثیت کے مطابق انصاف کرے۔ مسلمان کی ہر بات، ہر عمل، زندگی کا ہر شعبہ انصاف پر مبنی ہوتا ہے۔ یہ نہ ہو کہ ظلم کا ساتھ دیتے ہوئے اپنے کسی قریبی رشتے کو سپورٹ کرو۔ وَإِن تَلْوُوا أَوْ تُعْرِضُوا، اور اگر تم ہیر پھیر کرو یا منہ پھیرو، فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرًا، تو بے شک اللہ کو تمہارے کاموں کی خبر ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، آمنوا باللہ ورسولہ، ایمان لاؤ اللہ اور اس کے رسول پر، والکتاب، اور اس کی کتاب پر، الذی نزل علی رسولہ، جو اس نے اپنے رسول پر اتاری، والکتاب الذی انزل من قبل، اور اس کتاب کا جو اس سے پہلے اتاری۔
वमन यकफुर बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि, और जो ना माने अल्लाह और उसके फरिश्तों और उसके किताबों और उसके रसूलों को वल यौमिल आखिर और न क़यामत के दिन को, फ़क़द दल्ला दलालन बईदा, तो वो बहुत दूर की गुमराही में है। इन्नल लज़ीना आमनू, बेशक वो लोग जो ईमान लाए, सुम्मा कफरू, फिर उन्होंने काफिर हुए, सुम्मा आमनू, फिर ईमान लाए, सुम्मा कफरू, फिर काफिर हो गए, सुम्मा ज़दादू कुफ्रन, तो फिर कुफ्र के ही गड्ढे में जा गिरे। लम यकुनिल्लाहु लियग़फ़िरा लहुम, नहीं है अल्लाह के लिए कि फिर अब उनको बख्शे, वला लियहदियहुम सबीला, और ना ही उन्हें राह रास्ता तक ले जाए। बश्शिरिल मुनाफ़िक़ीना, बता दो इन मुनाफिकों को भी, अन्ना लहुम अज़ाबन अलीमा, कि उनके लिए दर्दनाक अजाब है। यहाँ पर बशीर का लफ्ज इस्तेमाल किया गया, तो बशीर तो खुशखबरी के माना में आता है, तो अजाब अलीम की खबर कैसे बशारत हो सकती है? तो अल्लामा कर्तुबी ने लिखा कि हर अच्छी या बुरी खबर को भी बशारत कहते हैं, जिसके सुनने के बाद चेहरे पर उसका असर नुमाया हो जाए। और एक बात यह भी है कि ये ज़जर तौबीख के लिए भी होता है, झिड़क के लिए भी होता है। अल्लज़ीना यत्तखिज़ूनल काफ़िरीना, बेशक वो जो बनाते हैं काफिरों को औलिया, अपना दोस्त, मिन दूनिल मुमिनीना, मोमिनों मुसलमानों को छोड़कर, अयब्तगूना इंदहुमुल इज़्ज़ता, क्या वो तलाश करते हैं उनके पास इज्जतें? फ़इन्नल इज़्ज़ता लिल्लाहि जमीआ, तो इज्जत तो सिर्फ अल्लाह के लिए है। मुनाफिकीन कुफार के साथ मोहब्बत की पेंजें बढ़ाते हैं, जैसा कि आजकल के हमारे हुक्मरान, और वो समझते हैं कि काफिरों के पास दौलत और सरबत है, उनसे राब्ते पैदा करेंगे तो हम इज्जत हासिल करेंगे। तो बताया जा रहा है ये तुम्हारी खाम ख्याली है। इज्जत अता करना तो इज्जत अता फरमाने वाला, इज्जत का मालिक अल्लाह रब्बुल इज्जत ही है। वक़द नज़्ज़ल अलैकुम फिल किताबी, और उतारा अल्लाह ने तुम पर ये हुक्म किताब, अन इज़ा समिअतुम आयातिल्लाहि, कि जब तुम सुनो अल्लाह की आयतों को, युकफरु बिहा, के इनकार किया जा रहा है उनका, युस्तहज़अु बिहा, और मजाक उड़ाया जा रहा है उनका, फला तक़उदू मअहुम, तो यहाँ मत बैठो ऐसे इस्तेहज़ा और मजाक उड़ाने वालों के पास, हत्ता यख़ूदू फ़ी हदीसिन ग़ैरिही, यहाँ तक कि वो मशगूल हो जाए किसी दूसरी बात में। इन्नकुम इज़म मिथलुहुम, वरना तुम भी उन्हीं की तरह हो जाओगे, क्योंकि सोहबत का असर हुए बगैर नहीं रहता। इन्नल्लाह जामिउल मुनाफिकीन वल काफिरीन, बेशक अल्लाह इकट्ठा करने वाला है मुनाफिकों को और काफिरों को, फी जहन्नम जमीआ, जहन्नम में सब के सबको। अल्लज़ीना यतरब्बसूना, बेशक वो जो इंतजार कर रहे हैं तुम्हारे अंजाम का, अल्लज़ीना यतरब्बसूना बिकुम, वो जो इंतजार कर रहे हैं तुम्हारे अंजाम का, फ़इन कान लकुम फ़त्हुम मिनल्लाहि, तो अगर हो जाए तुम्हें फतह अल्लाह की तरफ से, क़ालू, कहते हैं, अलम नकुम माकुम, क्या नहीं थे हम भी तुम्हारे साथ? मुनाफिकीन की दो रुखी रविश को बेनकाब किया जा रहा है कि कोई दीन नहीं, कोई अकीदा नहीं जिसके लिए जीने और मरने की तरफ इनके दिलों में मौजूद हो। बस जहाँ कुछ अपना भला देखते हैं वहीं अपनी किस्मत वाबस्ता कर लेते हैं और उन्हीं के साथ दोस्ती का हक अदा करते हैं। व इन कान लिलकाफिरीन नसीबुन, और अगर हो काफिरों के लिए कुछ हिस्सा कामयाबी से, कालू, कहते हैं, अलम नस्तहविद अलैकुम, क्या नहीं गालिब आ गए थे हम तुम पर, व नमनअकुम मिनल मुमिनीन, और क्या नहीं बचाया हमने तुमको मोमिनों से, फल्लाहु यहकुमु बैनकुम यौमल क़ियामा, बस अल्लाह फैसला करेगा क़यामत के दिन तुम्हारे दरमियान। वलन यजअलल्लाहु लिलकाफिरीन, और हरगिज़ नहीं बनाएगा अल्लाह काफिरों के लिए, अलल मुमिनीना, मुसलमानों पर, सबीला, गालिब आने का रास्ता, कोई राह नहीं देगा। क्या मतलब कि तमाम दुनिया के काफिर और मुनाफिक मुत्तफिक होकर इस्लाम और मुसलमानों को नहीं मिटा सकते। मुसलमान जहाँ कहीं नुकसान उठाते हैं, अपनी गद्दारी और अपनी शामत आमाल की वजह से नुकसान उठाते हैं। कालू, बोले, अलम नस्तहविद अलैकुम, क्या नहीं गालिब आ गए थे हम तुम पर, वनमनअकुम मिनल मुमिनीन, और हमने बचाया तुमको मोमिनों से, फल्लाहु यहकुमु बैनकुम यौमल क़ियामा, बस अल्लाह फैसला करेगा तुम्हारे दरमियान क़यामत के दिन। वलन यजअलल्लाहु लिलकाफिरीन अलल मुमिनीन सबीला, हरगिज़ नहीं बनाएगा अल्लाह काफिरों के लिए मुसलमानों पर कोई राह। इन्नल मुनाफिकीन युखादिऊन अल्लाह, बेशक मुनाफिक धोखा दे रहे हैं, अपने दानिश में, अपने गुमान में फरेब दिया चाहते हैं अल्लाह को। वहुवा खादिउहुम, और अल्लाह इन्हें गाफिल करके मारेगा, अल्लाह इन्हें सजा देने वाला है।
اس سے معلوم ہوا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو یا مسلمانوں کو دھوکہ دینے کی کوشش کرنا دراصل رب کو ہی دھوکہ دینے کی کوشش ہے، کیونکہ منافق رسول اور مسلمانوں کو فریب دینے کی کوشش کرتے تھے۔ وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ، اور جب کھڑے ہوتے ہیں نماز کے لیے، قاموا کھڑے ہوتے ہیں، کسالى سستی سے، کاہل ہو کر، یراؤون الناس لوگوں کو دکھاوا کرنے کے لیے، ولا یذکرون اللہ الا قلیلا، اور نہیں اللہ کو یاد کرتے مگر تھوڑا، مذبذبین بین ذالک، اور بیچ میں ڈگمگا رہے ہیں، لا الہ ہؤلاء ولا الہ ہؤلاء، نہ ادھر کے ہیں نہ ادھر کے ہیں، یعنی نہ ان کا شمار کافروں میں ہے نہ مسلمانوں میں ہے۔ وَمَن يُضْلِلِ اللَّهُ فَلَن تَجِدَ لَهُ سَبِيلًا، اور جسے اللہ گمراہ کرے اس کے لیے کوئی راہ نہیں پائے گا، وہ کوئی راہ نہیں پائے گا۔ یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الکافرین اولیاء، ایمان والو کافروں کو دوست نہ بناؤ۔ کافروں سے دوستی کرنا منافقوں کا کام ہے، تم ان سے بچتے رہو۔ مومن کافر کا رشتہ دار ہو سکتا ہے مگر دوست نہیں ہو سکتا۔ من دون المؤمنین، مسلمانوں کے سوا۔ اتریدون ان تجعلوا للہ علیکم سلطانا مبینا، کیا تم یہ چاہتے ہو کہ اپنے اوپر اللہ کے لیے صریح حجت کر لو کہ کل قیامت کے دن اللہ تمہیں کفار کی وجہ سے دوزخ میں بھیجے، کیونکہ وہاں ہر شخص اپنے دوست اور اپنے سے محبت کرنے والے کے ساتھ ہوگا۔ آج جو کچھ مسلمانوں کی شادیوں میں ہو رہا ہے، ایسا لگتا ہے اللہ سے بغاوت کا نام اب انہوں نے شادی رکھ دیا۔ ان المنافقین فی الدرک الاسفل، بے شک منافق دوزخ کے سب سے نچلے حصے میں ہوں گے، من النار، آگ کے طبقے میں، ولن تجد لهم نصیرا، اور ہرگز تو ان کا کوئی مددگار نہ پائے گا۔ الا الذین تابوا، مگر وہ جنہوں نے توبہ کی، واصلحوا اور سنورے، واعتصموا باللہ، اور اللہ کی رسی کو مضبوط تھامو، واخلصوا دینہم للہ، اور اللہ اپنا دین خالص، جس نے اپنا دین خالص کر لیا اللہ کے لیے، فاولئک مع المؤمنین، تو یہ مسلمانوں کے ساتھ ہیں۔ وسوف یؤتی اللہ المؤمنین اجرا عظیما، اور قریب اللہ مسلمانوں کو بڑا ثواب دے گا۔ ما یفعل اللہ بعذابکم، اور اللہ تمہیں عذاب کیوں دے گا، ان شکرتم وآمنتم، اگر تم شکر کرو اور ایمان لاؤ، اللہ پھر تمہیں کیوں عذاب دے گا۔ اللہ تو اپنے بندے کے پر بڑا مہربان ہے۔ وَكَانَ اللَّهُ شَاكِرًا عَلِيمًا، اللہ ہی سب سے بڑا قدردان اور سب کچھ جاننے والا ہے۔ وہ تمہاری حسن نیت کو بھی جانتا ہے، تمہارے نیک اعمال کو بھی جانتا ہے، اپنی غایت کرم سے اسے قبولیت کا شرف بھی عطا فرماتا ہے، وہ سب کچھ جاننے والا ہے۔ لا يحب اللہ الجہر بالسوء، نہیں پسند کرتا اللہ کہ بات کی جائے بری بات اعلانیہ کی جائے، من القول بات، الا من ظلم، مگر یہ کہ جس پر ظلم ہوا۔ یعنی بعض لوگوں کا مشغلہ ہی دوسروں کی عیب جوئی کرنا ہوتا ہے، تو اس آیت میں واضح ہدایت فرما دی کہ ایسی باتیں اللہ کو ناپسند ہیں۔ بس کچھ کسی کی غیبت، کسی کی توہین اور حق کی عزت مت کرو۔ ہاں، جس پر ظلم ہوا ہے وہ اپنے ظلم کی داستان سنائے گا اور ظالم کا ظلم کو بیان کرے گا۔ وَكَانَ اللَّهُ سَمِيعًا عَلِيمًا، اور اللہ خوب سننے والا، خوب جاننے والا ہے۔ یعنی بتایا جا رہا ہے کہ ظالم ہو یا مظلوم، وہ یہ نہیں سمجھے کہ اللہ کو کچھ علم نہیں، اللہ سب سننے والا اور جاننے والا ہے۔ مظلوم کو بھی تسلی دی جا رہی ہے، ان تبدو خیرا، اگر تم ظاہر کرو کوئی نیکی، اور تخفوہ یا پوشیدہ رکھو، اور تعفو عن سوء، اور درگزر کرو کسی برائی سے، فإن اللہ کان عفوا قدیرا، تو بے شک اللہ درگزر فرمانے والا، قدرت والا ہے۔ برائی کے اظہار سے منع کیا اور نیکی کے متعلق اجازت دی کہ اسے چاہے ظاہر کرو یا پوشیدہ رکھو، اور مظلوم کو فرمایا کہ بہتر تو یہی ہے کہ تم درگزر کرو، لیکن جب ظلم حد سے بڑھے تو پھر اس کا اعلان بھی کرو تاکہ لوگ ظالم کو جان لیں۔ ان الذین یکفرون باللہ ورسلہ، بے شک وہ لوگ جو کفر کرتے ہیں اللہ اور اس کے رسولوں کے ساتھ، وَيُرِيدُونَ أَن يُفَرِّقُوا بَيْنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ، اور وہ چاہتے ہیں کہ فرق کرے اللہ اور اس کے رسولوں کے درمیان، وَيَقُولُونَ نُؤْمِنُ بِبَعْضٍ وَنَكْفُرُ بِبَعْضٍ، اور کہتے ہیں ہم ایمان لائے بعض رسولوں پر اور بعض کے ساتھ کفر کرتے ہیں، وَيُرِيدُونَ، اور چاہتے ہیں، أَن يَتَّخِذُوا بَيْنَ ذَلِكَ سَبِيلًا، کہ اختیار کر لیں کفر و ایمان کے درمیان کوئی تیسری راہ،
उलाइका हुमुल काफिरून, यही लोग काफिर हैं हक्का हकीकत में। वअतदना लिलकाफिरीन अज़ाबन मुहीना, और हमने तैयार कर रखी है काफिरों के लिए, हमने तैयार कर रखा है काफिरों के लिए रुस्वा करने वाला अजाब। वल्लज़ीना आमनू बिल्लाहि व रुसुलिही, और वो जो ईमान लाए अल्लाह पर और उसके सब रसूलों पर। वलम युफर्रिक़ु बैन अहदिन मिनहुम, और उनमें से किसी के दरमियान फर्क नहीं करते। उलाइका सौफ़ा युअतीहिम उजूरहुम, अनक़रीब हम उन्हें उनके सवाब देंगे। वकान अल्लाहु गफ़ूरन रहीमा, और अल्लाह बख्शने वाला मेहरबान है। और ये मुसलमान की शान है कि मुसलमान किसी भी नबी के बारे में कोई ना तौहीन आमेज़ जुमला बोलता है, ना कोई गलत बात करता है, ना किसी नबी की शान में गुस्ताखी करता है। यसअलुका अहलुल किताबि अन तुनज़्ज़िल अलैहिम किताबन मिनस समाई, मुतालबा करते हैं आपसे अहले किताब कि आप उतरवा दें इन पर आसमान से किताब। फ़क़द सअलू मूसा अकबर मिन ज़ालिका, तो सवाल कर चुके हैं मूसा से इससे भी बड़ी बात का। फ़क़ालू, उन्होंने तो कहा था, अरैना अल्लाह जहरतन, हमें दिखाओ अल्लाह को ज़ाहिरी तौर पर। फ़अख़ज़तहुमुस साइक़तु बिज़ुल्मिहिम, तो उन्हें बिजली की कड़क ने आ लिया उनके जुल्म के सबब। काब बिन अशरफ चंद यहूदियों के हमरा बारगाह नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हाजिर हुआ, कहने लगा, हम आप पर ईमान लाने के लिए तैयार हैं, आप हमारी शर्त पूरी कर दीजिए कि जैसे हमारे पैगंबर पर लिखी लिखाई किताब तौरात आसमान से उतरी थी, आप भी ऐसी कोई उतरवा दें किताब, तो हम कलमा पढ़ लेंगे। तो इनका ये मुतालबा हुज्जतबाजी पर था। अल्लाह फरमाता है, महबूब अगर आपसे ये मुतालबा कर रहे हैं तो ये तो इससे बड़ी और अनोखी फरमाइश अपने नबी से कर चुके कि हमें अल्लाह का दीदार करवाओ खुल्लम खुल्ला, तो फिर उस गुस्ताखी पर इनको बिजली की कड़क ने आ लिया था। सुम्मा इत्तख़ज़ुल इज्ला मिन बअदि मा जाअतहुमुल बय्यिनात, ये तो वो लोग हैं कि इन्होंने फिर भी बछड़े को अपना माबूद बना लिया था। हालांकि इनके पास कुल्ली निशानियां आ गई थी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम रोशन मौजूदात इनके पास लेकर आए थे, फिर भी इन्होंने बछड़े को अपना खुदा मान लिया था। फ़अफ़ौना अन ज़ालिक, हमने इन्हें बख्श दिया था इनका संगीन जुर्म, फिर हमारी करम नवाजी देखो कि हमने इनके माफ़ कर दिया था। व आतैना मूसा सुल्तानम मुबीना, और हमने अता फरमाया मूसा को वाज़ेह गलबा, रोब और दबदबा। और रफ़अना फ़ौक़हुम तूरा, और हमने बुलंद किया उनके ऊपर तूर को भी मीसाक़िहिम, उनसे पुख्ता अहद लेने के लिए। वक़ुलना, और हमने फरमाया लहुम उन्हें कि उदखुलुल बाबा, दाखिल हो जाओ इस दरवाजे से, सुजदन सजदा करते हुए। वक़ुलना लहुम, और हमने फरमाया इन्हें ला तादु फी सब्ति, हद से ना बढ़ना हफ्ते के दिन के मामले में। वअख़ज़ना मिनहुम, और हमने लिया इनसे मीसाक़न गलीज़ा, पुख्ता वादा। फ़बिमा नक़दीहिम, तो उन्होंने तोड़ दिया मीसाक़हुम, अपने वादा को। वकुफ़्रिहिम, और इनकार किया बिआयातिल्लाहि, अल्लाह की आयतों का। वक़त्लिहिमुल अंबिया, और उन्होंने कत्ल किया अंबिया को बिग़ैरि हक़, ना हक़। वक़ौलिहिम क़ुलूबुना गुल्फ़, और उन्होंने गुस्ताखाना बात की कि हमारे दिलों पर गुलाब चढ़े हैं। बल तबा अल्लाहु अलैहा बिकुफ्रिहिम, बल्कि अल्लाह ने मोहर लगा दी उनके दिलों पर, अल्लाह ने इनके दिलों पर मोहर लगा दी। बता दिया कि जब इंसान पैर दर के गुनाहों का इर्तिकाब करता है तो उसका दिल इतना जंग आलूद हो जाता है कि उसकी निगाहें हक बेनूर हो जाती है। और ये भी पता चला कि कुफ्र और बदकारियां दिल पर मोहर लग जाने का सबब होती हैं। फला युमिनून इल्ला कलीला, तो बावजह उनके कुफ्र के सो वो ईमान नहीं लाएंगे मगर थोड़े। वबि कुफ्रिहिम व कौलिहिम, और उनके कुफ्र के बाइस और उनकी उस बात पर अला मरियमा, जो उन्होंने मरियम पर बुहतान अजीमा, बुहतान अजीम बांधा था, तो उनकी असमत पर दाग लगा दिया था और पाक दामन बीबी को उन्होंने तहमत लगाई थी। वक़ौलिहिम, उनके इस कौल से कि इन कौल के सबब कि इन्ना क़तलना मसीहा, कि हमने कत्ल कर दिया मसीह को, ईसा इब्न मरियम, ईसा इब्न मरियम को, रसूलुल्लाह, जो अल्लाह का रसूल है। वमा क़तलूहु वमा सलबूहु, हालांकि उन्होंने ना कत्ल किया ना उसे सूली चढ़ा सके। दोनों चीज़ों की नफी कर दी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जब यहूदियों की साजिश को नाकाम कर दिया कि वो अल्लाह के रसूल का बाल बीता ना कर सके, उनको सूली देने के लिए लाए, लेकिन उन्होंने अपने ही बंदे को सूली दे दी और अल्लाह ने हज़रत ईसा को आसमानों पर उठा लिया। अल्लाह ने साफ कुरान में फरमा दिया, वमा क़तलूहु वमा सलबूहु, ना उन्होंने उनको कत्ल किया ना वो सूली चढ़ा सके, यानी यहूदी ना आपको कत्ल कर सके ना सूली चढ़ा सके। वलाकिन शुब्बिहा लहुम, बल्कि मुश्तबह हो गई उनके लिए हकीकत। व इन्नल लज़ीना इख्तलफ़ू फ़ीही, जिसमें उन्होंने इख्तिलाफ किया उनके बारे में, लफ़ी शक्किन मिन्हुम, वो शक व शुबा में है उनके मुताल्लिक़।
अल्लाह ने अपनी कुदरत कामिला और हिकमत कामिला से ईसा अलैहिस्सलाम को तो बचा लिया और एक मुनाफिक की शक्ल को आपके मुशाबे कर दिया। यहूदी उसी को मसीह समझकर, हजरत ईसा समझकर पकड़ के ले गए और उसे फांसी दे दी। और फिर वो खुद भी हैरान थे कि हमारा आदमी कहाँ गया। और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को भी वो ढूंढते थे, वो तो आसमानों पर तशरीफ ले गए थे। मा लहुम बिही मिन इल्मिन इल्ला इत्तिबाअ ज़न्न, नहीं है उनके पास इस अमर का कोई सही इल्म बजाय इसके कि वो पैरवी करते हैं गुमान की। अब बस इन्होंने गुमान पर कहना शुरू कर दिया कि क्या हुआ, और कहना शुरू कर दिया कि उन्होंने हजरत ईसा को सूली दे दी। हालांकि ये इनका सिर्फ गुमान है, हैरान वो खुद भी है इस बात पर। वमा क़तलूहु यकीनन, और बेशक उन्होंने उसको कत्ल नहीं किया। बल रफ़अहुल्लाहु इलैहि, बल्कि अल्लाह ने उसे अपनी तरफ उठा लिया। वकान अल्लाहु अज़ीज़न हकीमा, और अल्लाह गालिब हिकमत वाला है। व इन मिन अहलिल किताब इल्ला लयुमिनन्न बिही क़ब्ल मौतिही, और कोई ऐसा नहीं होगा अहले किताब से मगर वो ज़रूर ईमान लाएगा मसीह पर उनकी मौत से पहले। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इब्ने मरियम एक आदिल हाकिम की सूरत में तशरीफ लाएंगे। वो दज्जाल और खंजीर को कत्ल करेंगे, सलीब को तोड़ेंगे, सजदा सिर्फ अल्लाह को किया जाएगा, और उस वक़्त सारी ज़मीन पर अहले ईमान होंगे। व यौमल क़यामति यकूनु अलैहिम शहीदा, और क़यामत के दिन वो होंगे उन पर गवाह जिन्होंने उनके लिए गलत अकीदा रखा। फ़बिज़ुल्मिन मिनल्लज़ीना हादू, सो जुल्म उठाने की वजह से यहूद के, हर्रमना अलैहिम तय्यिबातिन, हमने हराम कर दी उन पर तय्यिबातिन वो पाकीज़ा चीज़ें, उहिल्लत लहुम जो हलाल की गई थी उन पर, व बिसद्दिहिम अन सबीलिल्लाहि कसीरा, और बवजह रोकने यहूद के अल्लाह के रास्ते से बहुत से लोगों को। कि यहूद सिर्फ एक ही वो जुल्म नहीं करते थे कि खुद ही दीन के करीब नहीं आते थे, बल्कि ये दूसरी कौमों को भी दीन से मुतनफ़र करते थे, और आज भी इनका यही हाल है। व अक़दिहिम रिबा, और बवजह इनके सूद लेने के। आज भी यहूद ने दुनिया में सबसे ज़्यादा इस सूदखोरी का निज़ाम कायम किया है, और दौलत जमा करते हैं ये हीलो फरेब से। वक़द नुहू अन्हु, वो तो इससे मना किए गए, उनकी किताबों में भी इससे मना किया गया है कि तुम सूद मत लो। व अक्लिहिम अम्वालन नास बिल बातिल, और बवजह खाने के लोगों के माल नाहक, अब भी लोगों के माल ये नाहक खाते हैं। व आतदना लिल काफिरीन मिनहुम अज़ाबन अलीमा, और तैयार कर रखा है हमने काफिरों के लिए इनमें से दर्दनाक अज़ाब। लाकिन वासिफून फिल इल्म मिनहुम, लेकिन जो पुख्ता इल्म वाले हैं इनमें से, यहूद की कसरत अगरचे आसमानी हिदायत को छोड़ चुकी, लेकिन इनमें बाज़ उलमा ऐसे थे कि जिनकी काबिलियत बड़ी ज़्यादा थी, जैसे अब्दुल्ला बिन सलाम वगैरह, और वो अपने इल्म के मुताबिक अमल करते थे और ईमान भी लाए थे। वल मुमिनूना युमिनूना, और जो मुसलमान हैं ईमान लाते हैं, बिमा उनजिला इलैका, उस पर जो उतारा आपकी तरफ, वमा उनजिला मिन क़ब्लिक, और जो उतारा गया आपसे पहले, वल मुक़ीमीन अस्सलात, और सही अदा करते हैं नमाज, वल मुअतून ज़कात, और देने वाले हैं ज़कात के, वल मुमिनूना बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, और ईमान लाने वाले अल्लाह और रोज़ आखिरत के साथ। उलाइका सनुअतीहिम अजरन अज़ीमा, यही है जिन्हें अनक़रीब हम देंगे अजर अज़ीम। इन्ना औहैना इलैका कमा औहैना इला नूह वन्नबिय्यीना मिन बअदिही, बेशक हमने वही भेजी आपकी तरफ जैसे वही भेजी हमने नूह की तरफ और उन नबियों की तरफ जो नूह के बाद आए। व औहैना इला इब्राहीम व इस्माईला, और वही भेजी हमने इब्राहिम और इस्माईल, व इसहाक व याकूब व लस्बात, और उनके बेटों, व ईसा और ईसा, व अय्यूब व यूनुस व हारून व सुलेमान, और हारून और सुलेमान की तरफ। व आतैना दाऊद ज़बूरा, और हमने दाऊद को ज़बूर अता फरमाई। बाज़ उलमा ने फरमाया कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के सारे बेटे नबी थे, और वो रसूलन क़द क़ससनाहुम अलैका मिन क़ब्ल, और रसूलों का जिनका जिक्र हम तुमसे पहले कर चुके, व रसूलन लम नक़ससहुम अलैक, और उन रसूलों का जिनका जिक्र तुमसे ना फरमाया। यानी बाज़ रसूलों का जिक्र अल्लाह ने बाज़ का कुरान में नाम जिक्र फरमाया और बाज़ का नहीं फरमाया। व रसूलन क़द क़ससनाहुम,
اور دوسرے رسولوں کا جن کا حال ہم نے بیان فرما دیا، علیکا آپ سے، من قبل اس سے پہلے، ورسول لم نقصصہم علیک اور ان رسولوں کا بھی ذکر جو ہم نے آپ سے پہلے نہیں کیا، وکلا جن کا ذکر ہم نے آپ کو یعنی آپ سے ابھی تک نہیں کیا، کیونکہ بعض ایسے انبیاء ہیں جن کا نام قرآن میں آیا اور بعض کا نہیں آیا، لیکن حضور کو سب انبیاء کا علم تھا۔ وَكَلَّمَ اللَّهُ موسیٰ تَکْلِیمًا اور کلام فرمایا اللہ نے موسیٰ سے خاص کلام۔ اللہ تعالیٰ کی گفتگو حضرت موسیٰ سے بذریعہ فرشتہ ہوئی، اور یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بلا واسطہ، بغیر کسی فرشتے کے واسطے سے آپ سے گفتگو فرمائی، اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی بغیر واسطے کے گفتگو فرمائی کہ جب اللہ نے اپنے محبوب کو لامکہ پہ بلا کر اپنا دیدار کروایا۔ سارے جہانوں میں نور کی کوئی کرن جو کہیں چمک رہی ہے وہ آفتاب محمدی کا صدقہ ہے۔ رسلا مبشرین و منذرین لئلا یکون للناس علی اللہ حجۃ بعد الرسل اور بھیجے ہم نے یہ رسول خوشخبری دینے کے لیے، ڈرانے کے لیے، تاکہ ہو جائے لوگوں کے ہاں اللہ کے لیے حجت، اللہ کے ہاں حجت رسولوں کے بعد۔ یعنی ہم نے مختلف علاقوں مختلف وقتوں میں نبی اور رسول مبعوث فرمائے تاکہ لوگوں کو اللہ کی معرفت اور اس تک پہنچنے کا راستہ بتائیں۔ وکان اللہ عزیزا حکیما اور اللہ غالب حکمت والا۔ لیکن اللہ لیکن اللہ یشہد اس کا گواہ ہے، بما انزل الیک جو اتارا اس نے آپ کی طرف، انزلہ بعلمہ اپنے علم سے، والملائکۃ اور فرشتے بھی یشہدون گواہی دیتے ہیں۔ وَكَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا اور اللہ کافی ہے گواہی کے لیے۔ معلوم ہوا کہ فرشتے بھی ہمارے رسول کا کلمہ شہادت پڑھتے ہیں، بلکہ قیامت میں سارے رسول ہمارے رسول کا کلمہ پڑھیں گے۔ اور معراج کی رات سارے پیغمبروں نے جو حضور کے پیچھے نماز پڑھی وہ ان کے اپنے اپنے دینوں پر تھی، اور حضور نے سب کی امامت فرمائی تھی۔ ان الذین کفروا وصدوا عن سبیل اللہ بے شک وہ جنہوں نے کفر کیا اور روکا دوسروں کو اللہ کی راہ سے۔ حضور کے اوصاف اور کمالات تورات میں موجود تھے، ان کا انکار کر کے انہوں نے دوسرے لوگوں کو بھی اسلام قبول کرنے سے روک دیا۔ اضلوا ضلالا بعیدا بے شک وہ گمراہ ہوئے اور گمراہی میں بہت دور نکل گئے۔ ان الذین کفروا وظلموا اور جنہوں نے کفر کیا اور ظلم کیا، لم یکن اللہ نہیں ہے اللہ کے لیے، لیغفر لہم کہ انہیں بخش دے، ولا لیہدیہم طریقا اور یہ کہ نہ انہیں دکھائے سیدھی راہ، کیونکہ انہوں نے قبول کو حق کرنے کی اپنی صلاحیت کو ضائع کر دیا۔ الا طریق جہنم خالدین فیہا ابدا بجوز اس کے کہ جہنم کی راہ ہمیشہ رہیں گے اس میں۔ وکان ذلک علی اللہ یسیرا اور اللہ کے لیے بالکل آسان ہے۔ یا ایھا الناس اے لوگو، قد جاءکم الرسول بالحق من ربکم آیا ہے تمہارے پاس رسول حق کے ساتھ تمہارے رب کی طرف سے، فآمنوا پس تم ایمان لاؤ، خیرا لکم بہتر ہے تمہارے لیے، وَإِن تَكْفُرُوا اور اگر تم انکار کرو، فَإِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ تو بے شک اللہ ہی کا ہے جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے، وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا اور اللہ سب جاننے والا حکمت والا ہے۔ یا اہل الکتاب اے اہل کتاب، لا تغلوا فی دینکم نہ غلو کرو اپنے دین میں، یعنی انہوں نے اپنے دین میں کیسے غلو کیا کہ حضرت عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا کہنا شروع کر دیا۔ وَلَا تَقُولُوا عَلَى اللَّهِ إِلَّا الْحَقَّ اور نہ کہو اللہ کے متعلق مگر سچی بات، إِنَّمَا الْمَسِيحُ عِیسیٰ ابْنُ مَرْیَمَ رَسُولُ اللَّهِ وَکَلِمَتُهُ بے شک مسیح عیسیٰ ابن مریم تو صرف اللہ کے رسول ہیں اور اس کا کلمہ ہے، یا مجازن کلمہ کہا، جیسے بیت اللہ کو اللہ کا گھر مجازن کہا جاتا ہے نسبت شرافت مشرف کی وجہ سے۔ القاها الی مریم اللہ نے پہنچایا مریم کی طرف، روح منہم اور روح تھی اس کی طرف سے۔ فآمنوا باللہ ورسولہ بس ایمان لاؤ اللہ اور اس کے رسول پر۔ ولا تقولوا ثلاثۃ اور نہ کہو کہ تین خدا ہیں، اس سے باز آ جاؤ۔ انتہوا خیرا لکم باز آ جاؤ، ایسا کہنے سے رک جاؤ بہتر ہے تمہارے لیے۔ انما اللہ الہ واحد
بے شک اللہ تو معبود واحد ہی ہے. سبحانہ پاک ہے وہ ان یکون لہ ولد کہ ہو اس کا کوئی لڑکا. لہو ما فی السماوات و ما فی الارض اور اسی کا ملک ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو زمین میں ہے. وکفی باللہ وکیلا اور اللہ کافی ہے کارساز. لن یستنکف المسیح ہرگز آج نہ سمجھے گا مسیح ان یکون عبدا للہ کہ وہ ہو بندہ اللہ کا. مسیح تو اللہ کا بندہ بننے سے کچھ ناپسندیدگی ظاہر نہیں کرتا. نجران کے عیسائیوں نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ آپ حضرت عیسیٰ کو اللہ کا بندہ کہتے ہیں تو یہ عیب ہے. تو اس پر یہ آیت اتری کہ جس میں فرمایا گیا کہ حضرت عیسیٰ کے لیے تو اللہ کا بندہ ہونا ہی باعث فخر ہے. ہاں اللہ کے بندے تو سب ہیں مگر پیغمبر اللہ کے خصوصی بندے ہیں. ولن ملائکۃ اور نہ ہی مقرب فرشتے المقربون اس کو آج سمجھتے ہیں. ومن یستنکف عن عبادتہ اور جو اللہ کی بندگی سے نفرت کرے ویستکبر اور تکبر کرے فسیحشرهم الیہ جمیعا تو اللہ جلد ہی جمع کرے گا ان سب کو. فاما الذین آمنوا وعملوا الصالحات پھر جو ایمان لائے اور نیک اعمال کیے فیوفیہم اللہ پورا پورا دے گا انہیں اجورہم ان کے اجر ویزیدہم من فضلہ اور زیادہ دے گا انہیں اپنے فضل و کرم سے. وَأَمَّا الَّذِينَ اسْتَنْكَفُوا وَاسْتَكْبَرُوا اور جنہوں نے آڑ سمجھا بندہ بننے میں اور تکبر کیا فَيُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا تو عذاب دے گا اللہ انہیں دردناک عذاب. وَلَا يَجِدُونَ لَهُم مِّن دُونِ اللَّهِ وَلِيًّا وَلَا نَصِيرًا اور وہ نہ پائیں گے اپنے لیے اللہ کے سوا کوئی حمایتی اور مددگار. یا ایھا الناس اے لوگو قد جاءکم برہان من ربکم آ چکی تمہارے پاس ایک روشن دلیل تمہارے رب کی طرف سے. وانزلنا الیکم نورا مبینا اور ہم نے اتاری تمہاری طرف نور اور درخشاں. فاما الذین آمنوا باللہ تو جو لوگ ایمان لائے اللہ پر واعتصموا بہ اور مضبوطی سے پکڑ لیا اللہ کی رسی کو. فسیدخلہم فی رحمت منہ وفضل تو ان قریب داخل کرے گا اللہ انہیں اپنی رحمت اور فضل میں. ویہدیہم الیہ صراطا مستقیما اور پہنچائے گا انہیں اپنی طرف سے لے جانے والی سیدھی راہ. یستفتونک اے میرے رسول فتویٰ پوچھتے ہیں آپ سے. قل اللہ فرمائیے اللہ یفتیکم فی الکلالہ تمہیں کلالہ کی میراث میں فتویٰ دیتا ہے. کلالہ جیسا کہ ہم نے پہلے بھی سنا کہ ایسا شخص جس کے والدین بھی زندہ نہ ہوں اور اس کی اولاد بھی نہ ہو. ان امرؤ ہلاک لیس لہ ولد اگر کوئی ایسا آدمی فوت ہو جائے جس کی کوئی اولاد نہ ہو. ولہ اخت اور اس کی ایک بہن ہو. فلہا نصف ما ترک تو اس بہن کا نصف حصہ ہے اس کے ترکے سے. وہو یرثھا اور وہ وارث ہوگا. ان لم یکن لہا ولد اگر نہ ہو اس بہن کی کوئی اولاد. فإن كانتا اثنتین فلہما الثلثان اور اگر پھر دو بہنیں ہوں تو ان دونوں کو 2/3 ملے گا. مما ترک جو اس نے چھوڑا. وإن كانوا إخوة رجالا ونساء اور اگر وارث نہ ہوں بہن بھائی مرد بھی اور عورتیں بھی. فللذکر مثل حظ الانثیین تو مرد بھائی کا حصہ 2 عورتوں یعنی 2 بہنوں کے برابر ہے. یبین اللہ لکم اللہ صاف صاف بیان کرتا ہے تمہارے لیے. ان تضلوا کہ تم گمراہ نہ ہو جاؤ. واللہ بکل شیء علیم اور اللہ سب کچھ جاننے والا ہے.